औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप? अल्लाह ताला पर उम्मीद करता हूँ कि आप सब बिल्कुल खैर खैरियत से होंगे। जी बेटा, इससे पहले आपको पता है कि मैंने जो है आपको लेक्चर नंबर जो है वो फर्स्ट जो है वो भेज दिया था। आपने उससे पढ़ा होगा, ठीक है, इस्तिफ़ादा हासिल किया होगा। जानते तो आप हैं ही मुझे, ठीक है, तारीफ़ की ज़रूरत तो नहीं है। हम अपना सरताहिर फ्रॉम एलेक्स स्कूल बॉयज़ ब्रांच, ठीक है। अच्छा, तो बेटा अब आपने आज मेरा सेकंड लेक्चर आपके पास है, ठीक है। ये देखिए आपको यहाँ पर नजर आ रहा होगा लेक्चर नंबर सेकंड, क्लास 7। इसमें आपने अब जल्दी से जो है अपनी टेक्स्ट बुक ओपन करें, पेज नंबर 43, टेक्स्ट बुक का पेज नंबर 43। यहाँ पर आपको सबक नंबर 9 साइकिल का इस्तेमाल, ठीक है, ये टॉपिक आपको नज़र आएगा। और खोलिए, सबसे पहले हमने इसके वर्ड मीनिंग्स करने होंगे। इसमें आपके सिर्फ क्या चीज़ है, कवायद आप शामिल हैं, मतलब वर्ड मीनिंग्स करवाने हैं, इमला जिसके लिए आप तैयार करते हो, ठीक है, और साथ हमने इसकी रीडिंग करनी होगी, सही है। अब आपने इसके अल्फाज मायने लिखने हैं। देखें आप थोड़ा साइड पर अल्फाज मायने यहाँ पर आपको नज़र आ रहे होंगे, तो अच्छे से इसे पढ़ लें। खींचातानी झगड़ना, ठीक है, खींचातानी झगड़ना। इसके बाद लफ्ज़ है औसाब, औसाब पट्टे, इसके लिए नेक्स्ट बेटा आपको नजर आ रहा होगा बरहम होना, गुस्सा आना। नेक्स्ट है मजमा, मजमा भीड़। नेक्स्ट है ओज़ोन, ओज़ोन सूरज और ज़मीन के दरमियान की तह, ठीक है। नेक्स्ट है शील्ड, शील्ड ढाल, शील्ड ढाल। आप देखिए बेटा कैसा है बाला बनफशी शुआएं। कौन सी शुआएं होती हैं? सूरज से निकलने वाली खतरनाक शुआएं, इसके लिए। नेक्स्ट है सरायत, अंदर तक जाना, सरायत करना, अंदर तक जाना, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट वर्ड है बेटा मुरक्कबात, मुरक्कबात कई चीज़ों को मिलाना। और नेक्स्ट है आतिशफशानी, लावा या बाहर आना, ठीक है, लावा बाहर आना। आई रिपीट अगेन, खींचातानी झगड़ना, औसाब पट्टे, बरहम होना गुस्सा आना, मजमा भीड़, ओज़ोन सूरज और ज़मीन के दरमियान की तह। नेक्स्ट वर्ड है बेटा शील्ड ढाल, बाला बनफशी शुआएं, सूरज से निकलने वाली खतरनाक शुआएं, क्लियर। नेक्स्ट है बेटा सरायत, सरायत अंदर तक जाना, इसके लिए। नेक्स्ट है बेटा मुरक्कबात, मुरक्कबात कई चीज़ों को मिलाना। नेक्स्ट वर्ड है आतिशफशानी, लावा बाहर आना। ये तो हमारे यहाँ पर बेटा वर्ड मीनिंग्स कंप्लीट हो गए हैं, अल्फाज मायने हमारे कंप्लीट हुए। अब नेक्स्ट सिलसिला हमारा पढ़ाई क्या है, तो पेज नंबर 43 देखें। यहाँ पर भी जो मुश्किल लफ्ज़ होंगे आपने पेंसिल अपने पास ही रखनी है, जैसे आप पहले मेरे पास यहाँ पर किया करते थे, इसी तरह आप भी आपने मुश्किल अल्फाज अंडरलाइन करना है, उसके ऊपर पेंसिल के साथ आपने मीनिंग लिखने होंगे। इट्स क्लियर। अब मैं स्टार्ट कर रहा हूँ। अहमद हस्ब मामूल दफ्तर के लिए तैयार हुआ। जब वो अपनी कार के पास आया तो उसे याद आया कि उसमें तो कोई ख़राबी पैदा हो गई थी, जिसकी वजह से वो कल से बहुत ज़्यादा स्याह धुआं खारिज कर रही थी। लेकिन उस वक्त कुछ ना हो सकता था, क्योंकि दफ्तर में अहमद की ज़रूरी मीटिंग थी और इतना वक्त ना था कि वो गाड़ी किसी मैकेनिक के पास ले जाए। चुनाचे उसने फैसला किया कि आज वापस आते हुए वो गाड़ी के इंजन की खराबी ठीक करवाता आएगा। अच्छा, इसमें पहले वर्ड आपका स्याह धुआं आया था, काला धुआं, ठीक है। इसके बाद उसी सोच के साथ वो घर से निकला। आधे रास्ते में ही पहुंचा था कि ट्रैफिक सिग्नल पर उसे रुकना पड़ा। ट्रैफिक सिग्नल इशारा, सिग्नल इशारा। अभी चंद लम्हे भी न गुजरे थे कि अहमद की गाड़ी के करीब ही एक बूढ़ा साइकिल सवार रुका। उसने गाड़ी के शीशे को खटखटाया और अहमद को बाहर आने का कहा। अहमद जो ही कार से बाहर आया, साइकिल सवार ने उसे दबोच लिया और उससे खींचातानी करने लगा। दबोच लेना, पकड़ लेना, ठीक है। अहमद ने अपने बचाव की भरपूर कोशिश की, मगर बूढ़ा साइकिल सवार बहुत मजबूत जिस्म और औसाब का मालिक था। खींचातानी अंडरलाइन करें और औसाब भी, ये मैं करवा चुका हूँ, देखें इसके ऊपर लिखें, ठीक है। इसी सूरत हाल से निपटने के लिए दौरान, नेक्स्ट पैराग्राफ है, इसी सूरत हाल से निपटने के दौरान अहमद की कमीज़ बुरी तरीके से फट चुकी थी। वो बूढ़े पर खूब बरहम हो रहा था। अंडरलाइन करें, बरहम आप कर चुके हैं पहले, ठीक है।
اور ارد گرد کھڑے لوگوں میں بھی اسی حرکت پر انتہائی حیران تھے، کیونکہ سائیکل سوار حلیے سے نہ تو پاگل لگتا تھا اور نہ ہی بظاہر اس جگہ کوئی حادثہ رونما ہوا تھا۔ رونما ہونا، ظاہر ہونا، حلیہ حالت، ٹھیک ہے، ظاہری حالت جو نظر آ رہی تھی۔ لوگوں کے احمد کو چھڑوانے اور بوڑھے سے وجہ پوچھنے پر اس نے مجمع کو سڑک کے ایک طرف ہونے کو کہا۔ مجمع ہجوم یا بھیڑ۔ جی نیکسٹ ہے، جب مجمع راستے سے ہٹ گیا تو وہ کہنے لگا، یہ شخص نہ صرف میرا بلکہ ارد گرد کھڑے تمام لوگوں کا قاتل ہے۔ سب لوگ یہ سن کر بہت حیران ہوئے، خصوصاً احمد جو اپنے پھٹے ہوئے لباس کی وجہ سے پہلے ہی شدید غصے میں تھا۔ ان القاب کے سننے کے بعد آپے سے باہر ہونے لگا۔ لوگوں نے بزرگ سے ایسا کہنے کی وجہ پوچھی تو انہوں نے بتایا کہ احمد کی گاڑی سے جو گندا زہریلا سیاہ دھواں نکل رہا ہے وہ نہ صرف ارد گرد کے لوگوں کو بلکہ تمام جانداروں کو اور ماحول کو تباہ کر رہا ہے۔ تباہ کرنا، برباد کر دینا، اور یہی تباہی قتل کے مترادف ہے۔ اب مجمع اور احمد سب سمجھ گئے اس سارے ماجرے کے پیچھے وجہ کیا تھی۔ ماجرا، قصہ، کہانی، ٹھیک ہے۔ لوگوں نے اس بات کو زیادہ سنجیدگی سے نہ لیا اور تو بوڑھے سائیکل سوار نے اپنا تعارف کراتے ہوئے کہا کہ وہ ایک یونیورسٹی میں طبیات یعنی فزکس کا پروفیسر ہے، جس نے اپنی اعلیٰ تعلیم یورپ سے حاصل کی۔ وہ عہدے، رتبے اور عزت میں احمد سے کہیں زیادہ تھا، مگر اس کا رہن سہن بہت سادہ تھا۔ اس نے لوگوں کو بتایا کہ وہ ماحول کو آلودہ ہونے سے بچانے کے لیے وہ روزانہ سائیکل سے یونیورسٹی جاتا ہے۔ آلودہ ہونا، گندا ہونا، ٹھیک ہے۔ یونیورسٹی سے جاتا کیونکہ وہ خود کو اور آئندہ آنے والی نسلوں کو تباہی سے بچانا چاہتا تھا۔ خیر، احمد نے اپنی غلطی پر شرمندگی کا اظہار کیا، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد پروفیسر صاحب اور دیگر افراد کو یہ یقین دہانی کروائی کہ وہ آج ہی اپنی گاڑی ٹھیک کروائے گا۔ یوں معاملہ رفع دفع ہوا، حل ہو جانا، ٹھیک ہے، رفع دفع ہونا، حل ہو جانا، اور سب اپنی اپنی منزل کی جانب رواں دواں ہو گئے، چلے گئے، ٹھیک ہے۔ اس واقعے کے احمد پر بہت مثبت اثر کیا اور اس نے آئندہ ایسا کوئی بھی کام نہ کرنے کا عہد کیا۔ مثبت، اچھا عہد، وعدہ جو ماحول کی خرابی کا باعث ہو۔ کلیئر ہو گیا۔ نیکسٹ پیراگراف دیکھیں، پیج نمبر 4 ہی چل رہا ہے ہمارا۔ احمد نے سوچا کہ وہ دفتر اسی حلیے میں جائے گا اور سب کو اس واقعے کے متعلق بتائے گا تاکہ ہر کسی میں انفرادی سطح پر شعور بیدار ہو۔ دوسری جانب پروفیسر صاحب نے بھی اس واقعہ کو جماعت میں سنایا۔ انہوں نے طالب علموں سے اوزون کے متعلق پوچھا۔ ہر کوئی اپنے علم کے مطابق جواب دے رہا تھا، مگر جواب پر پروفیسر صاحب کو دلی طور پر مطمئن نہ کر پایا۔ مطمئن، راضی یا تسلی بخش جواب، اور انہوں نے خود اس بارے میں بیان کرنا شروع کیا۔ آئیے اوزون کی کہانی پروفیسر صاحب کی زبانی سنتے ہیں۔ عزیز طلبہ، جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں کہ ہم چیزوں کی حفاظت کے لیے ان پر ایک ڈھال یعنی شیلڈ ڈھال چڑھاتے ہیں، ایسے ہی ایک حفاظتی شیلڈ اللہ تعالیٰ نے زمین کو سورج کی بالا بنفشی شعاؤں سے بچانے کے لیے، بالا بنفشی شعائیں انڈر لائن کریں، کراس شعاؤں پہلے آپ کو وہاں لکھیے گا، زمین سے تقریباً 22 سے 28 کلومیٹر اوپر بنائی ہے، جو زمین اور سورج کے درمیان ایک لطیف پردے کی مانند طے ہے۔ لطیف، نازک، ٹھیک ہے، اور مانند کی طرح۔ یہ پردہ گیس کا بنا ہوا ہے جسے اوزون کہتے ہیں۔ اس طے کی موٹائی موسم اور جغرافیائی حالات کی وجہ سے یکساں نہیں بلکہ مختلف ہے، یکساں برابر۔ اوزون کیمیائی طور پر آکسیجن کا آئسوٹوپ 03 ہے۔ ہم سب کے لیے یہ جاننا بہت ضروری ہے کہ یہ شیلڈ کیا کام کرتی ہے، اس کے فوائد کیا ہیں، اس کی تباہی ہمارے لیے کس قدر تباہی کا پیش خیمہ ثابت ہو سکتی ہے۔ جی، پیش خیمہ، آنے والی حالت۔ اس کے بعد عزیز طلبہ، اس شیلڈ کا بنیادی فائدہ سورج کی بالا بنفشی شعاؤں کے مہلک اثرات سے زمین کو محفوظ رکھنا اور بالواسطہ طور پر زمین کے فضا کے درمیان حرارت کو معتدل رکھنا ہے، معتدل، درمیانہ۔ اب یہاں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ سورج سے نکلنے والی بالا بنفشی شعائیں
زمین اور اس کی مخلوقات پر کیا اثر ڈالتی ہیں؟ جی پیراگراف نمبر نیکسٹ دیکھیں. یہ شعائیں براہ راست اور بلا واسطہ دونوں طرح سے مضر ہیں. براہ راست آمنے سامنے اور مضر نقصان دہ. یہ انسانی جلد کو براہ راست متاثر کرتی ہیں اور مختلف جلدی بیماریوں کا باعث بنتی ہیں، جبکہ بالواسطہ اثرات میں بالا بنفشی شعائیں جسم کے اندر صلاحیت انڈر لائن کر چکے ہیں آپ، جینز کو متاثر کرتی ہیں، ان میں تبدیلی لاتی ہیں. جینز میں یہ تبدیلی مختلف اقسام کے کینسر کا سبب بنتی ہیں. وجہ جیسا کہ لیوکیمیا. یہ شعائیں جہاں انسانوں کو متاثر کرتی ہیں وہیں پودوں پر بھی اثرات ڈالتی ہیں، ان کی نشو و نما متاثر کرتی ہیں. نشو و نما افزائش. اس کے علاوہ ان شعاؤں کے پیج نمبر 45 اور اس کی سیکنڈ لائن چل رہی ہے، ٹھیک ہے. ان کے علاوہ ان شعاؤں کے زیادہ مقدار میں زمین ماحول میں داخل ہونے کی وجہ سے درجہ حرارت میں اضافہ ہو رہا ہے، کیونکہ گاڑیوں سے نکلنے والے زہریلی دھوئیں اور فیکٹریوں سے نکلنے والی گیسوں میں موجود کاربن کے مرکبات نے زمین کے اوپر آلودگی کی تہ بنا رکھی ہے. مرکبات، مجموعے، آلودگی، گندگی جو ان شعاؤں کی تبدیل شدہ مگر مزید زیادہ گرم حالت ان شعاؤں کو زمین کی فضا سے باہر جانے سے روکتی ہے، جس سے گلوبل وارمنگ کا مسئلہ پیچیدہ صورتحال اختیار کرتا جا رہا ہے. جی پیچیدہ مشکل. نیکسٹ پیراگراف دیکھیں بیٹا. افسوسناک بات یہ ہے کہ اوزون کی تہ تباہ کرنے والے کوئی اور مخلوق نہیں بلکہ ہم انسان ہیں. ہم نے اپنی زندگی میں آسانیاں لانے کے لیے اس پہلو کو یکسر نظر انداز کر دیا ہے کہ جن چیزوں سے ہم فائدہ حاصل کر رہے ہیں ان سے ہونے والے نقصانات اس فائدے سے کہیں زیادہ ہیں. اس سے ہماری آئندہ نسلیں شدید متاثر ہوں گی. اوزون شیلڈ پر تباہ کن حد تک اثر انداز ہونے والی چیز ریفریجریٹر اور ایئر کنڈیشنر سے نکلنے والے زہریلے مادے کلوروفلور کا کاربنز ہیں، CFCs، ٹھیک ہے. اسی طرح آتش فشانی کے عمل سے معاف کیجیے گا نکلنے والے سلفیٹ پر مشتمل مادے ایروسول بھی اوزون کو تباہ کرنے میں اہم کردار ادا کرتے ہیں. اور پھر سب سے عام اور اہم وجہ گاڑیوں سے نکلنے والا زہریلا سیاہ دھواں اور فیکٹریوں کارخانوں سے خارج ہونے والی سلفیٹس اور کاربن پر مشتمل زہریلی اور تیز گیسیں ہیں. گلوبل وارمنگ سے نہ صرف موسموں میں شدید تبدیلی آ رہی ہے بلکہ سیلاب اور طوفان کی تعداد میں بھی اضافہ ہو رہا ہے. گیسیں ہیں، اضافہ ہو رہا ہے. انہی غیر ذمہ داریوں کے باعث یہ حفاظتی شیلڈ کمزور ہوتی جا رہی ہے. اس میں کئی مقامات پر سوراخ بنتے جا رہے ہیں جن کا پھیلاؤ مسلسل بڑھ رہا ہے. نیکسٹ پیراگراف دیکھیں. اوزون میں بننے والے ان سوراخوں کو اوزون ہول کہتے ہیں. سوراخ سب سے پہلا اوزون ہول انٹارکٹیکا کے مقام پر دریافت کیا گیا ہے. اس کے بعد سے اب تک متعدد ہولز دریافت ہو چکی ہیں، کئی جن سے آنے والی بالا بنفشی شعائیں نہ صرف انسانی صحت کو بلکہ کل ماحول کو تباہ کر رہی ہیں. یہ تمام عناصر اوزون کی تباہی اور زمین کی تباہی کا باعث بن رہے ہیں، جس سے زمین ماحول زندگی کے لیے خطرناک بنتا جا رہا ہے. ہمیں ابھی سے ایسے اقدامات کرنے چاہیے جو زمینی حیات کو اس بربادی سے بچا سکیں. حیات زندگی کو کہتے ہیں، ٹھیک ہے. روزمرہ زندگی میں ماحول دوست آلات کا استعمال یقینی بنائیں. مثلا ہم ریفریجریٹر خریدتے وقت یقین دہانی کر لیں کہ ان پر ECO فرینڈلی کا لیبل لگا ہوا ہے. گاڑیوں میں بھی ماحول دوست ایندھن بایو ڈیزل، میتھانول، ہائیڈروجن کے استعمال کیا فروغ دیا جائے. اور برازیل میں تجرباتی طور پر یہ پیج نمبر 46 اوپن کرے بیٹا. ایسی گاڑیاں بنائی گئیں جن کے انجن میتھانول سے چلتے ہیں. اسی طرح شمسی توانائی سے چلنے والی گاڑیوں کا استعمال عام کیا جائے. نیز ڈیزل پر چلنے والی گاڑیوں کے باقاعدگی سے بنیادوں پر ٹیوننگ کروائی جائے تاکہ وہ زہریلی گیسوں پر مشتمل دھواں نہ چھوڑیں. کوڑا کرکٹ، آلائش اور گندگی کو
کھلی فضا میں نہ جلایا جائے، علائش گندگیاں۔ جی نیکسٹ چھوٹا سا پیراگراف ہے، عزیز طلباء، اگر ہم انفرادی الگ انڈر لائن کریں الگ طور پر ان اقدامات پر عمل کو یقینی بنائیں گے تو ہماری آئندہ نسلوں کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگا، کیونکہ ماحولیات کا مسئلہ جو گمبھیر صورتحال اختیار کر چکا ہے، انڈر لائن کر دے کیا آپ نے پہلے۔ اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم نہ صرف خود اس پر قابو پانے کی کوشش کریں بلکہ معاشرے میں اس کا شعور بھی اجاگر کریں۔ یہاں پر آپ کی بیٹا ٹرانسلیشن یعنی پڑھائی کمپلیٹ ہو گئی ہے بیٹا۔ اب آپ اس کی صرف آپ نے پڑھائی کرنی تھی اور ساتھ الفاظ معنی بھی ہو گئے ہیں، اس کی پڑھائی بھی ہو گئی ہے، اور آپ اس کا پیج نمبر 47 قواعد، اس کے ساتھ آپ کے قواعد بھی شامل ہیں، ٹھیک ہے؟ تو قواعد کے لیے پیج نمبر 47 اوپن کریں۔ درخواست نویسی، درخواست کا مطلب التجا، اس کے لیے ہم عرضی کا لفظ بھی استعمال کرتے ہیں۔ درخواست کسی خاص مقصد کے لیے عام آدمی، ماتحت، طالب علم، ملازم کی طرف سے لکھی جاتی ہے۔ طلباء و طالبات اسکول سے چھٹی لینے، فیس کی رعایت حاصل کرنے، سرٹیفکیٹ حاصل کرنے یا جرمانہ معاف کرنے کے لیے درخواست لکھتے ہیں، اور درخواست لکھنے کا طریقہ یہ ہے: جس شخص کے نام درخواست لکھی جا رہی ہو، پہلی سطر میں اس افسر کا عہدہ اور مقام تحریر کیا جائے۔ نمبر سیکنڈ ہے، درخواست کسی مرد کے نام لکھی جائے یا خاتون کے، دونوں صورتوں میں لفظ جناب لکھا جائے گا۔ جناب اور صاحبہ کو ایک ساتھ لکھنا مناسب نہیں، ٹھیک ہے؟ یا جناب لکھیں یا صاحب، اور میں آپ کو اکثر یہ بتاتا رہتا ہوں کہ بعض بچے وہ صاحب لکھ دیتے ہیں، میں صاحب کاٹ دیتا ہوں تاکہ ذہن میں ہو کہ ہم نے ایک لفظ لکھنا ہے، یا جناب یا صاحب۔ کلیئر بات ہو گئی؟ ان دونوں میں سے کسی ایک کا انتخاب کیا جائے، جیسے باخدمت جناب ہیڈ ماسٹر، باخدمت ہیڈ ماسٹر صاحب، ٹھیک ہے؟ اب جناب دیکھو ساتھ نہیں آیا، وہاں پر جناب تھا تو صاحب نہیں ہے، اب یہاں پر جو ہے وہ صاحب ہے تو اس کے ساتھ جناب نہیں ہے۔ نیکسٹ دیکھیں، نمبر 48 پیج پر آ جائیں۔ درخواست کا عنوان لکھ کر اس کے نیچے خط کھینچ دیا جائے، اس کے بعد مرد کے لیے جناب اعلیٰ اور خاتون کے لیے جناب علیہ لکھا جائے۔ نمبر 5 دیکھیں، اس کے بعد درخواست کا مضمون لکھا جائے، درخواست کے آخری حصے میں استدعا کی جائے، آخر میں درخواست لکھنے کی تاریخ اور درخواست گزار کا نام ماہ دستخط آتے ہیں، ٹھیک ہے؟ یہ تو اس کا میتھڈ ہو گیا۔ اب آگے دیکھیں، نمونے کی درخواست یہاں پر درج ہے، اسے آپ ٹھیک کریں۔ باخدمت ناظم، پیج نمبر 48 چل رہا ہے، قواعد کا پورشن ہے۔ باخدمت ناظم صاحب، اب دیکھیں یہاں پہ جناب نہیں ہے، باخدمت ناظم صاحب، یونین کونسل نمبر 4، اب پشاور کاٹ دیں، الف ڈیش بے ڈیش جی، ٹھیک ہے؟ یہ آپ عنوان دیکھیں، درخواست برائے صفائی محلہ، اس کے نیچے انڈر لائن کیا گیا ہے، تو یہ عنوان ہو گیا۔ اس کے بعد آپ لکھیں گے جناب اعلیٰ، گزارش ہے کہ محلہ سادات میں صفائی کا انتظام انتہائی ناقص ہے، خاکروب صفائی کرنے والے کو کہتے ہیں، کئی روز تک ادھر کا رخ نہیں کرتا، اگر کبھی صفائی کے لیے آ جائے تو نالیوں میں جمع کوڑا اور غلاظت کے ڈھیر جوں کے تم پڑے رہتے ہیں، جو بدبو، گندگی اور تعفن کا باعث بنتے ہیں، بدبو کا، ٹھیک ہے؟ تعفن، بدبو، اور مکھیوں مچھروں کی افزائش کا ذریعہ بنتے ہیں، جس کی وجہ سے متعدد امراض پھیلتے ہیں، متعدد کئی۔ نیکسٹ دیکھیں، براہ مہربانی آپ محکمہ بلدیہ کی توجہ اس جانب دلائیں اور ان کی ٹیم کی موجودگی میں ایک مرتبہ محلے سے گندگی ڈھیر اٹھوائے جائیں اور مستقبل میں صفائی کی باقاعدگی کو یقینی بنایا جائے۔ آپ کی عین نوازش ہوگی، ٹھیک ہے؟ انہوں نے صرف نوازش لکھے ہیں، ساتھ لفظ ڈالیں عین، آپ کی عین نوازش ہوگی۔ درخواست گزار لکھ کر اہل محلہ لکھیں گے، آپ کا شاگرد نہیں لکھیں گے، ٹھیک ہے؟ شاگرد تو آپ پرنسپل صاحب کے ہیں، اب آپ نے درخواست گزار اہل محلہ لکھنا ہے یہاں پر، اہل محلہ، اور نیکسٹ میں الف ڈیش بے ڈیش جی، اور اس کے رائٹ سائڈ پر آ جائیں، وہاں پر آپ نے جو ڈیٹ ہوگی وہ پٹ کرنی ہے، جیسے کہ آج جو ہے 12 ہو گئی ہے، 12 اپریل 2021، ٹھیک ہو گیا؟ یہاں پر آپ کی یہ درخواست کسی کے نمونے کی درخواست بھی کمپلیٹ ہو گئی۔ اب آگے سوال یہاں پر دیا ہوا ہے، سوال نمبر 7 ہے، اسٹریٹ لائٹس کے انتظام کو بہتر بنانے کے لیے وابڈا کے حکام کے نام درخواست لکھیں، ٹھیک ہے؟ اچھا، اب دیکھیں یہ کریٹیو ورک ہے، آپ نے اس کی آرٹ بھی کرنی ہوگی اچھے سے، ٹھیک ہے؟ میں تھوڑا سا آپ کو میتھڈ بتا دیتا ہوں۔ سب سے پہلے آپ کیسے شروع کریں گے؟ باخدمت جناب، اس کے بعد ضلعی افیسر،
महकमा वापडा, ठीक है। आई रिपीट, बाखिदमत जनाब ज़िलई ऑफिसर, अब जनाब लिख दिया, ऑफिसर साहब लिखने की जरूरत नहीं है, ज़िलई ऑफिसर महकमा वापडा, वापडा के हुकाम को लिख लेना आप, महकमा वापडा आ जाएगा। इसके बाद नंबर सेकंड में आपको उन्वान लिखना है, तो उन्वान में आप लिख दें दरख्वास्त बराए बेहतरी, क्या लिखेंगे, बेहतरी स्ट्रीट लाइट्स, स्ट्रीट लाइट्स के बारे में पूछा है ना उन्होंने, दरख्वास्त बराए बेहतरी स्ट्रीट लाइट्स। अब उन्वान में आ गया, फिर आपको पता है कि जनाब आला आप लिखेंगे, ठीक है, नंबर थर्ड पर जनाब आला। आप उसके बाद बॉडी लिखेंगे, बॉडी में आप क्या करेंगे, गुजारिश है कि हमारे गली में मैं मोहल्ला या हम मोहल्ला समनाबाद के रिहायशी हैं, यहाँ की जितनी भी जो है स्ट्रीट लाइट्स हैं वो सही तरीके से काम नहीं कर रही हैं, तो मेरी आपसे जो है वो गुजारिश है कि अपने जो है अमले से कहें कि वो हमारी गलियों में आकर जो है यहाँ की स्ट्रीट लाइट्स, रात को लाइटें जलाते हैं ना उसको स्ट्रीट लाइट्स कहते हैं, तो हमारी गली की जो है वो स्ट्रीट लाइट्स आकर ठीक कर दें, आपकी एन नवाजिश होगी। उसके बाद आप क्या लिखेंगे, दरख्वास्त गुजार, फिर यहाँ पर भी अहले मोहल्ला लिखेंगे और अलिफ डैश पे डैश लिखेंगे, थोड़ा सा थीम मैंने आपको बता दिया है, तो इस तरह आप इसको कम भी कर सकते हैं, इसको बढ़ा भी सकते हैं, ठीक है, मौजूद आपको मैंने बता दिया है, तो इसको आपने रफ प्रैक्टिस कर लेंगे, होमवर्क वगैरह में डालने की जरूरत नहीं है। जी बेटा, आज का हमारा एक तो रीडिंग टेस्ट भी हमने की है, उसके अल्फाज मैंने लिखे हैं, और साथ हमने जो है वो कवायद का क्वेश्चन भी अभी मैंने आपको कंप्लीट करवा दिया है, ठीक है। और अब आप जो है ग्रामर बुक निकालेंगे, टेक्स्ट बुक हमारी कंप्लीट हो गई है, ग्रामर बुक में आपने पेज नंबर 27 ओपन करना है, ठीक है। यहाँ पर आपको पेज नंबर 27 टॉपिक आपको नजर आएगा, इसमें सिर्फ, ठीक है, ग्रामर सफा नंबर 27, इसमें सिर्फ, ठीक हो गया बेटा, ये आज का हमारा टॉपिक है, इसमें सिर्फ ग्रामर, पेज नंबर 27 ओपन कर लिया आपने, पेंसिल आपके पास मौजूद हो। अब देखिए यहाँ पर टॉपिक इसमें सिर्फ है, इसमें सिर्फ, अब अहमद एक मासूम बच्चा है, इस पर टिक करें, लाहौर एक तारीखी शहर है, इस पर भी टिक करें, और हिंदू एक तंग नज़र कौम है। अब आगे वो क्या कह रहा है, मुदज्जा बाला जुमलों में मासूम, तारीखी, तंग नज़र ऐसे अल्फाज हैं जो किसी इस्म की अच्छाई या बुराई बयान कर रहे हैं, बस वो अल्फाज, यहाँ से आपकी डेफिनेशन हो गई है, ठीक है। तारीफ, वो इस्म जिससे किसी दूसरे इस्म की अच्छाई या बुराई बयान हो, इसम सिर्फ कहलाता है। क्लियर होगी बात, किसी चीज़ की अच्छाई या बुराई को बयान कर, जो चीज़ जो अल्फाज बयान करते हैं उसे इसमें सिर्फ कहते हैं। अब साथ थोड़ा मौसूफ भी होता है, ठीक है। नेक्स्ट हेडिंग देखें, यहाँ पर इसमें मौसूफ है मुदज्जा, पहले तो इसकी डेफिनेशन देखें, वो इस्म जिसकी अच्छाई या बुराई की, ये रेड कलर में लिखा हुआ है, यहाँ पर स्टार बनाएं, वो इस्म जिसकी अच्छाई या बुराई बयान की जा रही हो, इसमें मौसूफ कहलाता है। मसलन ये देखें, मुदज्जा बाला जुमलों में बच्चा, शहर और कौम, बाला कौन सा, अहमद एक मासूम बच्चा है, पढ़े थे अभी फिक्रे उन्हीं का, ऐसे इस्म हैं जिनकी अच्छाई या बुराई बयान की जा रही हो, इसलिए ये इसमें मौसूफ हैं। अच्छा, बस यही बेटा आपने इसकी डेफिनेशन करनी थी, और साथ आपने इसमें मौसूफ और इसमें सिर्फ दोनों का आपको मालूम होना चाहिए था। अब आप पेज नंबर कौन सा ओपन करेंगे बेटा, अब आप पेज नंबर 39 और 40, पेज नंबर 39 और 40 इसी का ही, ठीक है जी। 39 ओपन करें ग्रामर का, यहाँ पर बेटा आपको टॉपिक नजर आएगा, इस्म की इकसाम जिन्स के लिहाज से, ठीक है, इस्म की इकसाम जिन्स के लिहाज से। जी बेटा, सफ़ा नंबर 39 और 40, इस्म की इकसाम। अरे नजर बेटा, अच्छे से देखें इसे, इस्म की इकसाम, हाँ जी, जिन्स के लिहाज से इस्म की दो इकसाम हैं, मुज़क्कर और मुअन्नस। अब मुज़क्कर, बादशाह मुल्क पर हुकूमत करता है, ग्वाला दूध में पानी मिलाता है, शेर जंगल में धारता है।
अब इसकी सिर्फ डेफिनेशन करनी है, ठीक है। बाकी जो लिखा हुआ है मुदरजा वाला वगैरह इसको काट दें, इसकी जरूरत नहीं है। वो इसम जो नर के लिए बोला जाए, इसम इस्तेमाल किया जाए, मुज़क्कर कहलाता है। मसलन मर्द, धोबी, सांप वगैरह। क्लियर हो गया? मुज़क्कर चीज़ के लिए जो लफ्ज़ बोला जाता है उसे इसम कहते हैं। और मुअन्नस, मलका तख्त पर बैठी हैं, गवालन दूध में पानी मिलाती है, शेरनी जंगल में धारती है। ये तो यानी कि आपकी एग्जाम्पल्स हो गई हैं। इसी तरह आप आगे इसका जो मुदरजा वाला लिखा हुआ है इसको करने की जरूरत नहीं है। इसकी भी डेफिनेशन देखें आप, वो इसम जो मादा के लिए बोला जाए या इस्तेमाल किया जाए मुअन्नस कहलाता है। मसलन औरत, धोबन, सपनी वगैरह। ठीक हो गया? अब पेज नंबर वही 39 चल रहा है अभी हमारा। तुलबा को बताया जाए, अब यहाँ पर कुछ नोट्स करने की चीज़ें हैं, ठीक है। आपके जहन नशीं इसको कर लेना कि कैसे कुछ चीज़ें हमारी मुज़क्कर होती हैं बेटा, कुछ हमारे मुअन्नस होती हैं, कैसे पता चलेगा? आप देखें, आप तवज्जो से सुने। बेजान अशिया को भी मुज़क्कर और मुअन्नस के लिहाज से बोला जाता है। मसलन बेजान चीज़ें जो होंगी, मिजाज, नार, छत, मेज़ वगैरह, ठीक है। अब नंबर 2 पॉइंट देखें, कुछ अल्फाज बतौर मुअन्नस बोले जाते हैं। मसलन साइकिल, झाड़ू, कीचड़, गेंद वगैरह, ये मुअन्नस अल्फाज बोले जाते हैं। इसके बाद इसी तरह कुछ अल्फाज बतौर मुज़क्कर ही बोले जाते हैं। कौन से हैं? मसलन टिकट, होश, खेल, मर्ज वगैरह। ये आपको अच्छे से मालूम होना चाहिए ये अल्फाज कौन से हैं, आया ये मुज़क्कर हैं या मुअन्नस हैं। उन्हीं की आपको ये पॉइंट्स बता रहा हूँ और पहचान करवा रहा हूँ। अच्छे से सुने। आप पेज नंबर 40 देखें बेटा, पेज नंबर 40 ओपन करें। दुनिया में बोले जाने वाली ज़ुबानों के तमाम नाम मुअन्नस बोले जाते हैं। मसलन फ़ारसी, अरबी, उर्दू, अंग्रेज़ी, जर्मनी, फ्रांसीसी वगैरह, ठीक है। अब नेक्स्ट पॉइंट देखें, तमाम फ़र्ज़ और नफली नमाज़ों के नाम मुअन्नस होते हैं। मसलन फजर, ज़ोहर, असर, मगरिब और इशा वगैरह वगैरह, ठीक है। अब उसके बाद हफ्ते के तमाम दिनों के नाम मासवाए जुमेरात के मुज़क्कर बोले जाते हैं। बाकी तमाम मुज़क्कर और जुमेरात मुअन्नस होती है, ठीक है। इसके बाद दरख्तों के नाम मुज़क्कर बोले जाते हैं, और जैसे कि कीकर, शीशम वगैरह। मुल्कों और शहरों के नाम मुज़क्कर बोले जाते हैं, जैसा कि पाकिस्तान, ईरान वगैरह। ये पूरा तो मैं नहीं पढ़ रहा, आप उसको देखेंगे तो आपको मुकम्मल इसमें नज़र आएगा, ठीक है। तुर्की के अल्फाज जो उर्दू में इस्तेमाल होते हैं, जैसे खान से खानम, बेग से बेगम वगैरह वगैरह, ये तुर्की ज़ुबान के अल्फाज हैं, इनको ऐसे ही बोलेंगे, ठीक है। इसके बाद बाज़ मुज़क्कर इसम मुअन्नस इसमों से बनाए जाते हैं, बाज़ मुज़क्कर इसम मुअन्नस इसमों से बनाए जाते हैं। या मसलन बहन से बहनोई, खाला से खालू वगैरह वगैरह, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट देखें, बाज़ मुअन्नस इसम मुज़क्कर इसमों से बनाए गए हैं। पहले तो आपने मुज़क्कर मुअन्नस से बनाए थे, अब आप मुअन्नस इसम मुज़क्कर इसमों से बनाए गए अल्फाज पढ़ने लगे हैं। मसलन जैसे चचा से चच्ची, ताया से ताई, ठीक है, भाई से भाभी। अब नेक्स्ट पॉइंट देखें, कुछ इसम सिर्फ मुअन्नस ही इस्तेमाल होते हैं। मसलन सोकन, सुहागन, दाया वगैरह वगैरह, ठीक है। इसके बाद कुछ इसम मुज़क्कर ही इस्तेमाल होते हैं। मसलन नबी, फरिश्ता, पहलवान वगैरह। इसी तरह कुछ इसम मुज़क्कर और मुअन्नस दोनों के लिए इस्तेमाल होते हैं। यतीम, मेज़बान, मेहमान, गरीब, खिलाड़ी, सदर, वज़ीर, रुकन, सेक्रेटरी, प्रिंसिपल, प्रोफेसर, हुक्मरान वगैरह, ठीक है। इसी तरह बाज़ जानवरों के अस्मा सिर्फ मुअन्नस बोले जाते हैं। मसलन गुलहरी, छिपकली, फाफ्ता वगैरह वगैरह। आपने सारा पढ़ना होगा, मैं कुछ चंद ही पढ़ रहा हूँ उसमें से, ठीक है। बाज़ जानवरों के अस्मा सिर्फ मुज़क्कर ही बोले जाते हैं। मसलन मच्छर, शाहीन, उकाब वगैरह वगैरह। जी बेटा, अब आपको जो है टेस्ट का भी काम आपने कर लिया है और ग्रामर का भी आज का जो है हमारा टॉपिक कंप्लीट हुआ है। आज का लेक्चर हमारा यहाँ पर कंप्लीट होता है। फिर नेक्स्ट लेक्चर के लिए दोबारा मिलेंगे, तब तक के लिए इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।